बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे नाजरीन और सामीन, मैं हूं आपका भाई हाफिज़ वसी मोहम्मद ख़ान और ये है आपका जाना पहचाना यूट्यूब चैनल हाफिज़ वसी टीवी। इसे सब्सक्राइब भी करें, बेल के बटन को दबाएं और वीडियो को लाइक करें ताकि आइंदा आने वाले प्रोग्राम की इत्तला आपको बर वक्त ऑटोमेटिक मिल सके। नाजरीन, आज का जो प्रोग्राम है वो आने वाली गंदम में हीट वेव का क्या असर हो सकता है और उसे किस तरह अवॉइड किया जा सकता है उसके बारे में है। आपको मालूम है कि हमारी पिछले साल की फसल जहां और वजूहात की बिना पर ख़राब हुई है, उसकी पैदावार कम हुई है। एक बड़ी वजह यह थी कि फरवरी के आखिर में और मार्च के शुरू के अंदर हीट वेव आई और वो 2-3 हफ्ते तक उसका असर रहा। उसके नतीजे में दाना पिचक गया और वो लोग जो तमाम अपनी कोशिशें कर चुके थे और 70 मन और 80 मन की तवक्को रख रहे थे, उनकी पैदावार 40 मन और इसके लगभग आई। तो ये वक्त से पहले आप लोगों को इस बात के लिए तैयार करना कि अगर खुदा न खास्ता इस साल हीट वेव आती है तो पाकिस्तानी किसानों को क्या करना चाहिए, पाकिस्तानी ज़रूरी साइंसदानों को क्या करना चाहिए, उसका हल कैसे तलाश किया जा सकता है। आज का प्रोग्राम इसके बारे में है और मैं एक पाकिस्तानी हूँ और पाकिस्तानी किसानों का दर्द मेरे दिल में है और इसी सवाल का जवाब तलाश करने के लिए मैं आजकल ओमान में हूँ और मैं यहाँ पर पहुँचा हुआ हूँ डॉक्टर फारूक साहब के पास, जो यहाँ प्लांट साइंसेस के डिपार्टमेंट के हेड हैं और 2 चीज़ों पर काम कर रहे हैं। एक अल्फ़ा के ऊपर कि किस तरीके से उसकी पैदावार ज़्यादा ली जा सकती है, उसकी ड्यूरेशन यानी कि पीरियड जो है वो कितने साल तक बढ़ाया जा सकता है, और अगर नमकीन पानी में कुछ नमकियात हों तो उसके अंदर कैसे कौन सी वैरायटी जो है वो डेवलप की जा सकती है। एक और दूसरी चीज़ जो है वो ये है कि जो हमारी गंदम की फसलें हैं और गंदम की जो वैरायटीज़ हैं उनमें कोई ऐसी वैरायटीज़ तलाश की जाए ताकि उसका दौरानिया कम हो और खुदा न खास्ता अगर हीट वेव आती है तो उससे किस तरह बचा जा सकता है। लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ और फिर मैं उसका जवाब भी देना चाहूँगा, और वो ये है कि सामीन, आपने कायदे आज़म का नाम यकीनन सुना होगा। कोई पाकिस्तानी ऐसा नहीं होगा जो ये कहेगा कि मैंने कायदे आज़म का नाम नहीं सुना, और कोई पाकिस्तानी ऐसा भी नहीं होगा जो ये कहेगा कि मैंने कायदे मिल्लत का नाम नहीं सुना होगा। कायदे मिल्लत लियाकत अली ख़ान को हर आदमी जानता है, लेकिन आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कायदे क़िल्लत का। ये पाकिस्तान के एक वज़ीर आज़म गुज़रे हैं जो 53-54 के अंदर पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे और उनका नाम था ख्वाजा नाज़मुद्दीन। और उस ज़माने के अंदर चूँकि पाकिस्तान नया नया बना था, चीज़ें उथल पुथल थी, हर चीज़ सेटल नहीं थी और शायद उस ज़माने में भी कोई हीट वेव आई हो जो लोगों ने रिकॉर्ड नहीं की। लेकिन नतीजा क्या था, वो ये था कि मुल्क के अंदर बदतरीन कहत था और खाने के लिए गंदम नहीं थी। उस वक्त कायदे क़िल्लत ने एक बड़ा काम किया और वो ये काम किया कि अमेरिका से एक मुआहदा किया और उस मुआहदे का नाम था PL 480। उसके नतीजे के अंदर अमेरिका ने पाकिस्तान की ज़रूरत के मुताबिक गंदम फराहम करनी थी और उसके पैसे पाकिस्तानी पैसों में अदा करने थे, और वो पैसे जो थे उससे एक फ़ंड बनना था जिसका नाम था PL 480, और वो पैसे पाकिस्तान में एग्रीकल्चर रिसर्च के ऊपर खर्च होने थे जिसके नतीजे के अंदर बेहतरीन वैरायटीज़ आ सकें और पाकिस्तान में एग्रीकल्चर की और गंदम की ख़ास तौर पर पैदावार बढ़ सके। तो नाजरीन, आज मैं यहाँ पर पहुँचा हूँ डॉक्टर फारूक साहब के पास इस सवाल के जवाब की तलाश में। सामीन, ये 2019 और 20 की पैदावार गंदम की बहुत ज़्यादा पैदावार थी और उस वक्त के वज़रा ये कह रहे थे कि कायदे आज़म से लेकर आज तक के तमाम रिकॉर्ड हमने गंदम की पैदावार के हमने ख़त्म कर दिए हैं, हमने तोड़ दिए हैं। गंदम की पैदावार के तमाम रिकॉर्ड हमने तोड़ दिए हैं। और लेकिन जो उसके बाद जो फसल आई यानी पिछले साल की फसल, उसके अंदर पैदावार इतनी कम हुई कि किसी वज़ीर का कोई बयान मैंने उसके बारे में नहीं सुना। मैं एक प्रोग्राम आइंदा करना चाहता हूँ कि उसकी वजूहात क्या थी और वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि ताकि आइंदा के लिए उसको अवॉइड किया जा सके। लेकिन आज जो मेरा मौजू है वो मौजू ये है कि मैंने एक ऐसे आदमी को तलाश किया जो साहिब बसीरत भी है और दुर्वेश भी है और अपनी ज़िंदगी उन्होंने इसी काम के लिए लगाई हुई है
کہ کس طریقے سے ہم پیداوار کو بڑھا سکیں اور اس قسم کی اگر مصیبتیں آتی ہیں تو اس کا حل کیسے تلاش کرنا ہے۔ ہم پاکستانیوں کو ایک بہت ہی اچھا طریقہ ملا ہوا ہے کہ جب بھی کوئی مشکل آئے یا ریزلٹس اچھے نہ آئے تو بہت بہتر طریقہ یہ ہے کہ ہم اس کا بلیم کسی اور پر کر دیں۔ جیسے ہیٹ ویو آئی تو اس کا سیدھا سادہ جواب یہ ہے کہ بھائی صاحب موسمیاتی تبدیلی آئی ہوئی ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں۔ لیکن میں یہاں پر پہنچا ہوا ہوں ڈاکٹر فاروق صاحب کے پاس، اور میں ان سے یہ جاننا چاہوں گا کہ اگر خدا نخواستہ آئندہ بھی ہیٹ ویو آئے تو میرے پاکستان کے گندم کے کسان اس کو کیسے ایوائڈ کر سکتے ہیں۔ لیکن یہ ایک آدمی کا کام نہیں ہے، اس میں کسانوں کو بھی کچھ کرنا پڑے گا، اس میں گورنمنٹ کو بھی کچھ کرنا پڑے گا، اور اس میں ہمارے ریسرچ سائنٹسٹ کو بھی کچھ کرنا پڑے گا۔ میں ڈاکٹر فاروق صاحب جنہوں نے گھاٹ گھاٹ کا پانی پیا ہوا ہے اور دنیا جہان سے ایوارڈ سمیٹے ہوئے ہیں، اور مختلف ممالک میں بہترین جو ملٹی نیشنل ادارے ہیں، ریسرچ کے ادارے، وہاں انہوں نے پاکستان کا نام روشن کیا ہے، میں آج ان کے ساتھ بات کر رہا ہوں اور میں ویلکم کرتا ہوں ڈاکٹر فاروق صاحب۔ تھینک یو ویری مچ۔ آپ ڈاکٹر صاحب، اللہ تعالیٰ نے آپ کو بہت نوازا ہے اور میں بڑا اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آج مجھے آپ سے بات چیت کرنے کا موقع ملا ہے۔ بات چیت تو آپ کے ساتھ ہوتی رہی ہے، لیکن پاکستان کے ایک مسئلے کے اور پاکستان کے کسانوں کے ایک مسئلے کے بارے میں آپ سے بات کر رہا ہوں۔ مجھے آپ ذرا یہ بتائیے گا کہ ہیٹ ویو کیا ہے اور اس کا امپیکٹ جو ہے وہ پاکستان کے مختلف فصلوں پر، خاص طور پر گندم کے اوپر، یہ کیا ہو سکتا ہے؟ حافظ وسیم محمد خان صاحب، بہت شکریہ آپ کے تفصیلی اور مبالغے سے بھرے ہوئے تعارف کا، اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے۔ آپ نے واقعی بڑے ایک سنگین مسئلے کی طرف توجہ دلائی ہے۔ ہمارے کسانوں کو اور ہمارے زرعی سائنسدانوں کو اس طرف اپنی توجہ مبذول کروانا چاہیے اور کرنا چاہیے۔ میں انشاءاللہ آپ سے گفتگو کے دوران کوشش کروں گا کہ اپنے تجربے کی بنیاد پہ یا جو دنیا سے آپ جیسے بڑے ماہرین سے سیکھا ہے وہ کسانوں کی رہنمائی کے لیے عرض کروں، اور پھر اپنے زرعی سائنسدانوں کی توجہ اس طرف جانب مبذول کرواؤں کہ ہماری جو زرعی ترجیحات ہیں، زرعی تحقیق کی ترجیحات ہیں، ان میں کیا تبدیلی لانا چاہیے۔ ویو ہے، اس کا مطلب ہے کہ درجہ حرارت وہ ایک خاص حد سے بڑھ گیا ہے۔ خاص حد سے مراد یہ ہے کہ ایسا درجہ حرارت جو پودوں کے لیے اچھا ہے، اگر اس سے بڑھ جائے تو یہ جس طرح ہم انسانوں کے لیے وہ مضر ثابت ہوتا ہے، پودوں کی نشو و نما کے لیے، دانہ بنانے اور خوراک بنانے کے عمل کے لیے بھی بہت برا ثابت ہوتا ہے۔ اصل میں یہ دیکھنا پڑے گا کہ یہ ہیٹ ویو کب آتی ہے، پودوں پہ اس کے اثرات اس کے مطابق ہوں گے۔ اگر تو سٹا بننے سے پہلے یا جو سٹا نکلنے سے پہلے ہیٹ ویو آئے کسی بھی فصل میں، گندم میں، گفتگو کا چونکہ موضوع وہ گندم ہے، گندم میں بھی ہیٹ ویو کس مرحلے پہ آتی ہے اس کا بہت زیادہ اثر ہے گندم کے پیداوار بنانے کے عمل میں اور پیداوار میں۔ اگر سٹا بننے کے بعد ہیٹ ویو آئے جو کہ عموماً زیادہ مضر ثابت ہوتی ہے، تو اس میں سب سے پہلے تو جو زیرگی کا عمل ہے جس کو پولینیشن کہتے ہیں وہ متاثر ہو سکتی ہے۔ اس کے بعد زائگوٹ یا دانے بننے کا عمل وہ متاثر ہو سکتا ہے۔ اگر ان دونوں مرحلوں پہ ہیٹ ویو آئے تو اس سے دانوں کی سٹے میں تعداد وہ متاثر ہوتی ہے۔ لیکن ہمارے ہاں چونکہ گزشتہ سالوں میں اور اب بھی جو متوقع ہے وہ یہ ہے کہ وہ فیبرری میں آئے گی، مڈ فیبرری کے آس پاس یا اس کے بعد، تو اس وقت دانہ طے ہونے کے بعد، یعنی دانوں کی تعداد طے ہونے کے بعد آئی، تو اس لیے ہماری گفتگو کا زیادہ موضوع یہ ہوگا کہ اگر اس کے بعد ہیٹ ویو آئے وسط فروری یا اس کے بعد، تو اس کے پودوں پہ کیا اثرات ہوتے ہیں۔ اس دوران جو پودے کا خوراک بنانے کا عمل ہے جس کو ضیائی تالیف یا فوٹوسنتھسس کہتے ہیں، وہ بری طرح متاثر ہوتی ہے۔ پتوں سے پانی کا اخراج بڑھ جاتا ہے، پتے اپنی صلاحیت کے مطابق خوراک بنا نہیں پاتے۔ خوراک بنانے کے بعد اگلا مرحلہ پتوں سے دانوں تک خوراک کی ترسیل کا ہے۔ اس میں کافی سارے خامرے یا انزائمز انوالو ہوتے ہیں، ان کی کارکردگی متاثر ہوتی ہے۔ ضیائی تالیف یا فوٹوسنتھسس خود متاثر ہوئی جس سے خوراک کم بنی، ترسیل کا عمل متاثر ہوا۔ اس کا مطلب یہ ٹھہرا کہ جو کم بنی ہوئی خوراک ہے وہ بھی بہت کم مقدار میں بنتے ہوئے یا بڑھتے ہوئے دانوں تک پہنچے گی، تو پھر دانہ چھوٹا رہ جائے گا، پچک جائے گا۔ تو اس وجہ سے پیداوار میں خاطر خواہ کمی آتی ہے۔ اس میں سے 50% بلکہ اس سے زیادہ کمی بھی آ سکتی ہے۔ ہمارے ہاں گزشتہ سال
तकरीबन 50% पैदावार कम हुई, लेकिन अगर इसकी शिद्दत या इसका दौरानिया बढ़ जाए तो पैदावार में 70 से 80% कमी भी आ सकती है। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने बड़े अच्छे तरीके से इसका मैकेनिज़्म बताया है कि किस तरीके से और किस मौके के ऊपर अगर हीट वेव आती है तो पैदावार पर किस तरह असर पड़ता है, और वो 50% तक डाउन भी हो सकती है। हमारे जहन में पाकिस्तान का जो वक्त है वो पिछला साल हमारे जहन में है जिसने हमें डराया हुआ है, और वो मार्च के शुरू के अंदर, फरवरी ख़त्म हुआ और मार्च शुरू हुआ और उस वक्त दाना बन चुका था। इसका मतलब ये है जो आपने फरमाया है उसके नतीजे के अंदर दाना पिचक गया और पैदावार उसकी कम हुई। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि मैं अफ्रीका में मैंने काफ़ी अरसा गुजारा है, और उस अफ्रीका के अंदर चूँकि उनकी खुराक बीन्स है, बीन्स या मकई है और बीन्स है, वहाँ पर एक लफ्ज़ है जो मेरे सवाहिली के सुनने वाले लोग हैं अफ्रीका के, वो जानते होंगे। वहाँ एक वैरायटी है, उसका नाम है मेज़ी मोजा बीन्स, और चूँकि वो सारा का सारा बारिशों पर इंसार है। बारिश कभी 45 डेज़ की होती है, कभी 3 महीने की भी होती है, और अगर बारिशें कम हो जाएं तो उनकी कोशिश होती है कि ऐसी वैरायटियाँ लेकर आएँ जो थोड़े वक्त में पक जाएं। उसी में वो बीन की एक वैरायटी है, उसे कहते हैं मेज़ी मोजा। मेज़ी मोजा का मतलब है 1 महीना। वो 1 महीना तो नहीं होता, लेकिन वो आपने जो बात फरमाई है कि उसका जो प्रोडक्शन का जो टाइम है वो 1 महीना है, और फिर बाद में पकने के ऊपर कुछ थोड़ा सा वक्त लगता होगा, तो वो 45 डेज़ की एक वैरायटी है। अब मेरा सवाल आपसे ये है कि क्या जिस प्रोसेस से हम गुजर रहे हैं मौसमियाती तब्दीली के, और जो हमारे पास मिसाल है वो मिसाल ये है कि फरवरी के आखिर या मार्च के शुरू के अंदर ये हीट वेव ने आना है। अगर वो हीट वेव आती है तो हमें कोई तब्दीली जो है अपनी वैरायटीज़ में करनी पड़ेगी, या हमें कोई प्लांटिंग टाइम में कोई तब्दीली करनी पड़ेगी, या हमारे पास कोई ऐसी वैरायटी है जिसे हम कह सकते हैं कि ये शॉर्ट ड्यूरेशन है, जिस तरह मेज़ी मोजा की मैंने मिसाल दी है कि हीट वेव के आने से पहले पहले दाना मुकम्मल हो जाए और पैदावार पर कम से कम बुरा असर पड़े। शुक्रिया मोहतरम हाफिज़ साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त निशानदही की है। इस मसले का सबसे मौसर हल तो यही है कि हमारे पास कम दौरानी की गंदम की वैरायटीज़ हों, लेकिन हमारे यहाँ बदकिस्मती से जो ज़्यादा दस्तयाब वैरायटीज़ हैं वो ज़्यादा दौरानी की हैं। वो 125, 30 या 135 दिन लेती हैं पकने में। तो हमारे पास अगर ऐसी अक़साम हों तो वो सबसे बेहतरीन हल है। कुछ वैरायटीज़ अभी गुज़िश्ता सालों में सामने आई हैं, जिसमें फ़ख्र बकर है और एक हिशाम 8 वैरायटी है। ये निस्बतन कम वक़्त में तैयार होती हैं। इसमें एक बात मैं बताता चलूँ कि इनका दौरानिया तो अगर मुनासिब और मुवाफ़िक़ हालात हों तो वही होगा, लेकिन अगर हीट वेव आए तो फिर सिट्टा बनने के बाद ही अपना अमल बहुत तेज़ी से मुकम्मल करती हैं और कोशिश करती हैं कि हीट वेव के असरात को कम से कम किया जाए। एक तो ये हल है। दूसरा हल ये है, अगर ऐसी वैरायटी दस्तयाब ना हो या ये जो मैंने नाम लिए जिन वैरायटीज़ के वो किसान को मिल ना सकें, तो उसको चाहिए कि अपनी बवाई जल्दी मुकम्मल कर ले। यानी वो वस्त नवंबर तक अगर मुकम्मल कर लेगा तो गंदम अपना दौरानिया ज़्यादा हद तक जो है वो हीट वेव के आने से पहले मुकम्मल कर चुकी होगी और जो असर होगा वो कम से कम हो जाएगा। डॉक्टर साहब, ये आपने बहुत प्यारी बात फरमाई है कि एक तो ये है कि शॉर्ट ड्यूरेशन वैरायटी जो है, जो आपने फ़ख्र बकर का नाम लिया है और एक डेरा इस्माइल ख़ान की वैरायटी का नाम लिया। इसका मतलब ये है कि हमारे जो ज़रूरी साइंसदान हैं, ब्रीडर्स जो हैं, प्लांट ब्रीडर्स, उनको तवज्जो इस बात पर देनी चाहिए कि जैसा देश वैसा भेस। अगर मौसम तब्दील हो रहा है, जिस तरह हम अपनी जान को बचाते हैं कि बाहर अगर सख्त गर्मी पड़ रही है तो हम किसी साए में आ जाते हैं, ये मिनिमम है, और उससे आगे जाए तो हम एसी में चले जाते हैं। तो ये इसी तरीके से ये हमारे जो पौधे हैं उसको हम उस वक्त के आने से पहले पहले उसका जो अमल है पैदावारी वो मुकम्मल हो जाए। तो इसका मतलब ये हुआ, आप ये सजेस्ट कर रहे हैं कि नवंबर के पहले हफ्ते और दूसरे हफ्ते के अंदर अगर हम बुआई मुकम्मल कर लें, बिजाई, तो हीट वेव के असरात कम होंगे अगर आ जाए तो। हाफिज़ साहब, आपने बिल्कुल दुरुस्त निशानदही फरमाई। असल में हमारे यहाँ जो ज़्यादा कम दौरानी वाली वैरायटी या अक़साम हैं वो दस्तयाब नहीं हैं। हमारे यहाँ 2 अक़साम हैं जिनका मैंने ज़िक्र किया, फ़ख्र बकर और हिशाम 8। वो असल में कम दौरानी वाली नहीं हैं,
لیکن اگر ہیٹ ویو آئے تو ہیٹ ویو آنے پر یہ سٹا نکلنے سے سارا میچورٹی کا عمل یا دانہ مکمل ہونے کا عمل وہ جلدی مکمل کر لیتی ہیں، جس وجہ سے پیداوار میں کمی سے کافی حد تک بچا جا سکتا ہے۔ تو اگر تو یہ دونوں اقسام کسانوں کو دستیاب ہوں تو وہ ترجیحاً ان اقسام کو لگائیں، اس سے ہیٹ ویو آنے پہ نقصانات کم ہوں گے۔ لیکن اگر ایسا نہیں ہو سکے تو پھر 1 نومبر سے 15 نومبر تک بوائی کو مکمل کرنے کی کوشش کریں۔ اس سے یہ ہوگا کہ دانہ بننے کا عمل بالکل مکمل تو نہیں ہوگا، لیکن کافی حد تک جو ہے وہ دانہ بن چکا ہوگا، اور اس کے بعد اگر ہیٹ ویو آئے تو نقصان کم ہوگا۔ تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے، بڑے اچھے طریقے سے آپ نے نشاندہی کی ہے۔ اور اس پروگرام کو ختم کرنے سے پہلے میں یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ ہر سال کی طرح ہم نے اس مرتبہ بھی ویٹ گروور سے ایک سروے کروایا ہے۔ ہم نے 100 وہ فارمر جو ہمارے مستقل ہماری لسٹ کے اندر شامل ہیں ان سے ہم نے کروایا ہے، اور ہم نے آپ کی بات کو اس میں ہم نے صحیح پایا ہے کہ جن لوگوں نے پچھلے سال ہیٹ ویو کی موجودگی کے اندر زیادہ سے زیادہ پیداوار لی ہے، جن کی پیداوار 50 من سے پلس آئی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے 5 نومبر سے پہلے گندم کی بجائی کر لی تھی۔ اب ایک شاعر کا شعر ہے، اور وہ ہے کہ نہ ان سے نکلے گا نہ ان سے نکلے گا، نہ ان سے نکلے گا نہ ان سے نکلے گا، ہمارے پاؤں کا کانٹا ہم ہی سے نکلے گا۔ تو اس پروگرام کو ختم کرتے ہوئے میں آپ کے سامنے جو آج ہماری ڈسکشن ہوئی ہے وہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو پاکستانی کسان ہیں گندم والے، وہ 2 کام کر سکتے ہیں۔ ایک تو اپنی گندم کی بجائی 5 نومبر سے پہلے کر لیں، اور اگر کسی قیامت کی وجہ سے وہ پھنسے ہوئے ہوں تو ناٹ مور دین 15 نومبر، یعنی کہ یہ تھوڑا سا ایک گرے پیریڈ ہے کہ یہاں تک بھی آپ جا سکتے ہیں، لیکن اچھا کسان وہ رہے گا، اس کی پیداوار زیادہ آئے گی جو 5 نومبر سے پہلے کاشت کر لے گا، اور پھر ہیٹ ویو آتی ہے تو ہیٹ ویو اس کو کم سے کم نقصان پہنچائے گی۔ اور دوسری جو گزارش ہے وہ ہمارے پاکستان کے زرعی سائنسدانوں سے ہے کہ آپ شارٹ ڈیوریشن کراپ وہ اس کو بریڈ کریں۔ اب تک ہماری ساری توجہ اس بات پر رہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ پیداوار کیسے آ سکتی ہے۔ اب اگر زیادہ سے زیادہ پیداوار کے راستے میں کوئی موسمیاتی تبدیلی آ رہی ہے تو ہمیں اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنا پڑے گا، اور وہ ایڈجسٹ بہترین طریقے سے ہو سکتا ہے اگر ہم شارٹ ڈیوریشن ورائٹیز مارکیٹ میں لے کر آئیں۔ مجھے یقین ہے کہ میری یہ بات زرعی سائنسدان بھی سن رہے ہوں گے جنہوں نے کبھی قوم کو مایوس نہیں کیا، اور پاکستانی کسان بھی اس بات کو سن رہے ہوں گے جن کے پرابلمز کے بارے میں اور پچھلی فصل سے جو کچھ ہم نے سیکھا ہے اس کے بارے میں ایک پروگرام کرنا چاہتا ہوں اور بتانا چاہتا ہوں کہ پچھلے سال فصل کی خرابی کے اندر، فصل کی کم پیداوار میں ہیٹ ویو کے علاوہ اور کون سے عوامل تھے۔ اور میں گورنمنٹ سے ریکویسٹ کروں گا اس پروگرام میں کہ اگر ہم نے گندم میں خود کفیل ہونا ہے تو کون سے سٹیپس گورنمنٹ کو لینے ہیں، کون سے کام کسانوں نے کرنے ہیں، اور کون سے کام زرعی سائنسدانوں نے کرنے ہیں۔ اس پروگرام کا انتظار کیجیے گا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔